तूफान उठ चुका है, हालात ने घेरा डाल दिया है, मुश्किलात के पहाड़ खड़े हैं। मैं भीख मांगता हूँ कि आप अगर अपना वजूद बचाना चाहते, अल्लाह अकबर की सदाओं में जीना चाहते, मस्जिद के मीनारों के साथ रहना चाहते, नबी की सुन्नतों की हिफाजत करना चाहते, तो आपको अपनी आँख को खोलना होगा, हालात के रुख को पहचानना होगा और हालात के रुख को बदलने के लिए कुछ करने को तैयार होना होगा। आज हमारे स्टेज पर इमारत शरिया की तरफ से जो टेढ़ा गाछ में काजी शरीयत है हजरत मौलाना वसी कासमी साहब तशरीफ रखते हैं। हमारे सामने बेतिया जो मगरबी चंपारण में है उसके काजी शरीयत मौलाना शमसुल हक तशरीफ रखते हैं, उलमा हैं, अइम्मा हैं। मैं 3 गुजारिश आपसे करना चाहता। पहली गुजारिश ये है कि अल्लाह ताला इस जमीन पर जब तक अपनी पहचान नहीं करा दे उस वक्त तक याद रखो इस्लाम का मिशन पूरा नहीं होता। आप जितने लोग यहाँ हैं, आपको इस जमीन पर इज्जत के साथ जीने के लिए वो नुस्खा जो अल्लाह के रसूल को सबसे पहले मिला, जिसका नाम इल्म था, आपको ये नियत करनी होगी कि हमारी जो औलाद, हमारे जो बाल बच्चे, हमारे घर में पलने वाले हमारे सपूत, उसको सबसे पहले उसका रिश्ता हम अल्लाह से जोड़े, वो अल्लाह को अपना रब जान ले, वो अल्लाह की किताब को पढ़ना सीख ले, उसका ताल्लुक रब से मजबूत हो जाए, ताकि जब इर्तिदाद के तूफान चले, जब कोई उसको डरा कर ईमान छीनना चाहे, जब लालच देकर ईमान का सौदा करना चाहे, उसका ईमान इतना मजबूत हो इल्म की बुनियाद पर कि कोई भी आसानी के साथ उसको डरा कर, उसको धमका कर, उसको जमीन पे तड़पा कर उसका ईमान नहीं छीन सके। आज जामिया इस्लामिया दारुल उलूम जाकिर आपकी आबादी में कायम हुआ। मदरसों के हालात ठीक नहीं है, मदरसों की ज़मीनों को, मदरसे के मकानात को, मदरसे में पढ़ाए जाने वाले सिलेबस को, मदरसे में पढ़ाने वाले असातिज़ा को आज 2020 की तालीमी पॉलिसी में घेर दिया गया। आप जानिए, अब आपके पास नोटिस आएगी कि आपका अगर मदरसा चलाते हैं तो आपका टीचर ट्रेंड है या नहीं है। अगर वो ट्रेंड नहीं होगा, वो टीचर नहीं पढ़ा सकता है। आपसे कहा जाएगा कि आपके हिसाब का सालाना ऑडिट होता कि नहीं। अगर ऑडिट नहीं है, आपको मदरसा चलाने का राइट नहीं होगा। आपसे कहा जाएगा कि आप हॉस्टल चलाते हो तो सरकार के नॉर्म्स को देखो कि हॉस्टल के लिए कितने कंडीशन है। अगर आपके बच्चे वो कंडीशन को पूरा नहीं करते, आप बच्चों को हॉस्टल में नहीं रख सकते। आपके मदरसे अगर रजिस्टर्ड हो करके बाकायदा सरकार के यहाँ अप्रूव्ड नहीं है, आप उसको नहीं चला सकते। आप कहिएगा मैं मदरसे में सिर्फ कुरान पढ़ाऊंगा, मैं अरबी पढ़ाऊंगा, मदरसा नहीं चलेगा। आपको हर कीमत पर सरकार का जो सिलेबस है अरबी के साथ उस सिलेबस को दाखिल करना पड़ेगा। आज 2020 की तालीमी पॉलिसी में मदरसों के लिए सारे कंडीशन लगाए गए, लेकिन इन कंडीशनों के बीच में हमें कुरान की तिलावत करनी है, हमें अल्लाह से रिश्ता जोड़ना है, मोहम्मदुर रसूलुल्लाह का कलमा जिंदा रहना है, अल्लाह के कानून की हिफाजत होनी है। ऐसी सूरत में जामिया इस्लामिया दारुल उलूम जाकिर की हिफाजत, उसके वजूद को बचाना, ऐसे मदरसों की छटाई को आबाद रखना आपकी जिम्मेदारी है। आज के डेट में नबी को आए हुए तकरीबन 1450 साल बीत गए, लेकिन वो नबी जिसकी पहली सदा थी, पढ़ो कलम और किताब को हाथ में पकड़ो, आज ये मनहूस कौम इस दर्जे पहुंच गई है कि आज 1450 साल के बाद भी 40% मुसलमान के बच्चे वो हैं जो किसी स्कूल और मदरसा तक नहीं पहुंच सके। आज ये 40% बच्चा जो जाहिल है, जो आज होटलों में काम कर रहा है, जो बकरियों की लट्ठी लेकर घूम रहा है, जो सिलाई मशीन पे खुटखट करके बाप के जेब में पैसे भर रहा है,
جو آج دلی اور پنجاب کی گلیوں میں ٹھوکریں کھا رہا ہے، اور یہ بے ضمیر مردہ باپ آج ان نابالغ اولاد کے پیسوں سے اپنے پیٹ میں جہنم کی آگ بھر رہا۔ مسلمانوں، ایمان زندہ ہے تو خدا کے نام پر قسم کھاؤ کہ اپنی اولاد کو جب تک رب کی پہچان نہیں کرائیں گے، قرآن کی تلاوت اس کی زبان سے نہیں سنیں گے، وہ علم کے دروازے تک جب تک نہیں جائے گا، ہم بھیک مانگ کر گزر کر سکتے، لیکن خدا کی قسم اپنی نابالغ اولاد سے پیسے کموا کر اپنے پیٹ میں جہنم کی آگ نہیں بھر سکتے ہیں۔ اگر آپ نے یہ نیت کی تو کم سے کم آپ کی اولاد اس لائق ہوگی کہ یہ لوگ جو ڈرا کر دھمکا کر لالچ دے کر اور آنے والے دن میں فتنہ کھڑا کر کے آپ کے بچوں کا ایمان چھیننا چاہتے، کم سے کم حالات اتنی ہوگی کہ آپ کا بچہ جو خدا کو پہچانتا ہوگا، دین کی عزت کو جانتا ہوگا، اللہ کے دین کے مقام کو پہچانتا ہوگا، کم سے کم وہ اپنے ایمان کو بچانے میں کامیاب ہوگا۔ گھر نہ بچے، دیوار نہ بچے، زمین بچے نہ بچے، کم سے کم مومن کا ایمان بچ جائے تو ایک مومن کے لیے اس سے بڑھ کر کامیاب سودا نہیں ہو سکتا۔ آپ جتنے بھائی یہاں بیٹھے ہیں، میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ پہلی بات جو آپ کو حرکت میں لانی ہے کہ ہر اولاد جس کو آپ نے پیدا کیا، چاہے بیٹا اور بیٹی، اس کو اللہ کی پہچان دیجئے، اس کی زبان پہ قرآن کی تلاوت کو جاری کیجئے، علم اور قلم سے اس کو جوڑیے۔ اگر آپ نے یہ کیا تو آج کی تاریخ میں کسی طرح آپ اپنے ایمان کو بچا سکیں گے۔ بولو انشاءاللہ ہم لوگ مضبوطی کے ساتھ اس علم کے پیغام کو، علم کے سندیشہ کو، قلم اور کتاب کو، بولو اس سے اپنے بچوں کو جوڑنے کی فکر کریں گے یا نہیں کریں گے؟ کریں گے انشاءاللہ۔ اللہ آپ کو زندہ اور سلامت رکھے۔ یاد رکھو، بچہ پیدا کرنا فرض نہیں ہے، لیکن جس کو پیدا کیا اس کو ایمان سکھانا، اللہ کی پہچان کرانا، دین کی بات کو ان کو بتانا، یہ ہر ماں باپ کی بنیادی ذمہ داری ہے۔ اگر کوئی باپ اور ماں اگر اس طریقے سے مر جائے کہ وہ اس فرض کو پورا نہ کرے تو جیسے زندگی بھر نماز نہیں پڑھنے والا خدا کی عدالت میں گنہگار ہوگا، ویسے وہ انسان جو اپنی اولاد کو خدا کی پہچان سے محروم کرا رکھے گا، وہ باپ بھی اتنا ہی بڑا مجرم بڑھ کر کھڑا ہوگا۔ بس ایک عنوان لگاؤ، کوئی بیٹا اور بیٹی جاہل نہیں، کوئی بیٹا اور بیٹی قلم سے دور نہیں، کوئی بیٹا اور بیٹی آنکھ کی اس سیاہی اور پتلی سے، کتاب کو پڑھنے والے سے اور کتاب اور قلم کو سنبھالنے والے نعمت سے محروم نہیں ہے۔ دوسری گزارش آپ سے یہ ہے، میں نہیں کہتا، اللہ کہتے کہ اگر تم چاہتے ہو کہ مشکل وقت میں تمہاری مدد ہو، مشکل وقت میں تمہاری مدد ہو، تم ایک کام کرو، میں تمہارے لیے دو مدد کے کام کروں گا۔ یہ میں نہیں کہتا، رب قرآن میں کہتا ہے، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ۔ کہ ایمان والو، ہم جانتے ہیں کہ ظالم کا ہاتھ بہت لمبا ہے، ہم جانتے ہیں کہ فرعون وقت تمہارے سامنے، ہم جانتے ہیں کہ نمرود آج خدا بن کر کھڑا ہے، لیکن دیکھو جب کوئی بندہ ایک چیز کو سنبھال لیتا ہے تو ہم اس کی دو ہتھیار سے مدد کرتے ہیں۔ بندے نے پوچھا اللہ کیا؟ رب فرماتے ہیں کہ اگر میرا بندہ تقوی والا بن جائے۔ کون چیز والا؟ تقوی والا۔ تقوی کس کو کہتے ہیں؟ اللہ کا ایسا ڈر جو گناہ سے قدم کو روک دے، اللہ کی ایسی محبت جو نیکی کے ڈگر پہ دوڑنے پہ مجبور کر دے، اس کا نام تقوی ہے۔ اللہ فرماتے ہیں کہ اگر یہ خوبی پیدا کر لو گے تو میں تمہارے دو انعام تم کو دوں گا۔ ایک انعام تو یہ کہ کتنی ہی بڑی مصیبت ہوگی، ہم تم کو ساتھ نہیں چھوڑیں گے، ہم تمہارے ساتھ مدد کے لیے کھڑے رہیں گے۔ یہ کون کہتا ہے؟ ارے کون کہہ رہے؟ اللہ کہہ رہے کتنی ہی بڑی مصیبت ہوگی، ہم تمہارے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ اور فرمایا کہ یاد رکھو ایسی جگہ سے تم کو روزی دیں گے جہاں سے تم سوچ بھی نہیں سکتے کہ مجھ کو روزی ملے گی۔ یہ کس کا وعدہ ہے؟
यानी अल्लाह का दो वादा, कभी तुमको हम अकेला नहीं छोड़ेंगे। अल्लाह का दूसरा वादा, कभी तुमको भूखा सोने नहीं देंगे। काम क्या करना है? एक काम करो, अल्लाह का डर। अल्लाह का डर कैसा होना चाहिए? अल्लाह ताला ने कुरान में मिसाल दिया। देखो, कभी ये मत समझना कि अगर हम गुनाह से बच के चलेंगे तो ये इनाम मिलेगा कि नहीं। अल्लाह कहते हैं कि दिल तुम्हारा छोटा है, यकीन कमज़ोर है। देखो, हम नमूना बताते हैं कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम जो खूबसूरत तरीन इंसान है, जिसको भाइयों ने कुएं में डाला, अल्लाह ने कुएं से बाहर करवाया। मिस्र के बाजार में नौकर बन के गए, मिस्र के बादशाह ने खरीदा, और जब जवान हुए तो जुलेखा जो मिस्र के बादशाह की बीवी थी, उसकी नज़र बिगड़ गई। तारीख मालूम है कि एक दिन तन्हाई का फ़ायदा उठाकर जुलेखा ने हज़रत यूसुफ को 7 कमरों के अंदर बंद किया और कहा कि है तलक, ऐ यूसुफ आओ, मैं तुम्हारे लिए बन संवर के आई हूँ, मेरे साथ गुनाह करो। हज़रत यूसुफ कहते हैं कि मेरे सामने दरवाजे बंद थे, मैंने आसमान की तरफ नज़र की, कोई देखने वाला नहीं था। दाएं और बाएं नज़र डाली, कोई टोकने वाला नहीं था। अगर मैं गुनाह करता, कोई मुझको रोक और टोक नहीं सकता था। लेकिन अचानक मेरे दिल की धड़कन बढ़ी और मेरे दिल से आवाज़ आई, ऐ यूसुफ, इस बंद कमरे में कोई देखे या न देखे, अल्लाह देख रहा है। हज़रत यूसुफ कहते हैं कि इसकी वजह से मेरे अंदर गुनाह से बचने की ताकत पैदा हुई। ये वो अल्लाह का डर जिसने मुझे जुलेखा से मुंह मोड़ने पे मजबूर किया। मैंने दरवाजे में धक्का मारा, रब की मदद आई, दरवाजे खुलते चले गए। हज़रत यूसुफ ने तकवे की बुनियाद पर, अल्लाह के डर की बुनियाद पर अपने को गुनाह से बचाया। अल्लाह ने 2 इनाम दिया। नबूवत का ताज उनके सर पर रखा, जो यूसुफ गुलाम था, मिस्र के खजाने की कुंजी उनके हाथों में डाला।